आज वो मरी वापस जा रहा था। वहाँ वो एक होटल बना रहा था, इसलिए यहाँ का सारा काम मैनेजर के हवाले किया हुआ था। कभी कभी आकर ऑफिस का चक्कर लगा लेता था। वैसे भी यहाँ उसका था ही कौन जो उसके आने या ना आने से परेशान होता। वो कमरे से निकला, फोन कान के साथ लगाया हुआ था, अपने मैनेजर को जरूरी इन्फॉर्मेशन दे रहा था। सामने वाले कमरे से परी उजलत में निकली तो बेध्यानी में चलते हुए शाजर से टकराई। तुम देखकर नहीं चल सकती या मंगनी के बाद चलना ही भूल गई हो? उसने नफरत से परी को एक हाथ से खुद से दूर किया। वो गिरते गिरते बची थी। हाँ, मैं देखकर नहीं चल सकती थी तो क्या आपकी आंखें भी देखने से महरूम हो गई हैं? आइंदा मुझसे इस अंदाज में बात करने का सोचिएगा भी मत। वो गुस्से से चिल्लाई। अच्छा, क्या कर लोगी मिस परीशे, जरा मुझे भी तो बताएं। वो तंजिया अंदाज में गोया हुआ। मैं आपके मुंह नहीं लगना चाहती, वो हकारत से कहती उसके पास से गुजरकर जाने लगी कि शाजर ने उसका हाथ पकड़कर खुद के करीब किया। गुस्से से उसके चेहरे की नसें फूल रही थीं, आंखों में नफरत और गुस्सा था। परी एक लम्हे के लिए उसकी आंखें देखकर डर ही गई और अपना हाथ छुड़वाना चाहा। शाजर ने सख्ती से उसका हाथ दबाया। परी को बहुत तकलीफ हुई और आंखों में पानी आ गया। बस इतना ही था? आइंदा अगर इस अंदाज में बात की तो ये हाथ तन से जुदा कर दूंगा। वो हकारत से बोला और उसका हाथ मजीद दबाकर छोड़ दिया। जंगली इंसान। परी ने नफरत से उसकी पुश्त को घूरा। वो नीचे आया तो कुलसूम बेगम टीवी देख रही थी। शाजर को जाते हुए देखा तो वो उसके पीछे हो ली। शाजर जितना भी उन सब से बेजार रहता, पर कुलसूम बेगम भी शाजर के लिए परेशान रहती थी। वो नहीं जानती थी कि शाजर ऐसा क्यों है। वो तो हर वक्त ही उसका अच्छा सोचती थी। ये अलग बात कि शाजर को ये सब सिर्फ एक ड्रामा ही लगता था। शाजर बेटा, कहाँ जा रहे हो? अभी 2 दिन पहले ही तो आए हो। ओह अच्छा, आपको याद था कि मैं 2 दिन से इसी घर में रह रहा हूँ? हैरत है, कल भी मैं इसी घर में था, शायद उस वक्त भी जब आपकी बेटी की मंगनी हो रही थी। आंटी, तब तो आपको मेरा ख्याल नहीं आया। वो ना चाहते हुए भी गिला कर गया। जो भी था उसे अपना यूं इग्नोर होना पसंद नहीं आया था। बेटा, माफ़ी चाहती हूँ, कल इतना काम था कि तुम्हारी तरफ ध्यान ही नहीं जा सका। वो वाकई शर्मिंदा थी, पर शाजर को लगा अब भी ये औरत दिखावा कर रही है। प्लीज़ आंटी, मुझे देर हो रही है, मेरा और अपना वक्त बर्बाद मत करें। मुझे इन फजूल की रस्मों रिवाजों से कोई लेना देना नहीं। वो जाने के लिए मुड़ा। बेटा, नाश्ता तो करते जाओ। इससे पहले कि वो कोई जवाब देता, परी भी वहाँ पर आ गई। मामा, जब इनको हम सब से कोई परवाह ही नहीं है तो क्यों ऐसे इंसान के सामने अपनी सफाई पेश करती रहती हैं आप? जाते हैं तो जाने दें। परी ने अपना बदला सूट समेत वापस लिया। वो एक सख्त निगाह उस पर डालकर चला गया। ऐसे बात करते हैं बड़ों से? कुलसूम बेगम ने परी को डांटा था। और वो जो मर्जी आए हमें कहते रहें, हम सिर्फ सुनते रहें? उसने नाराजगी से माँ को देखा। बेटा, आइंदा ऐसे बात मत करना, चाहे वो जैसा भी करे। हम उसकी तरह तो नहीं हो सकते ना। परी ने इस बात में सर हिला दिया। मौसम बहार की आमद थी। हर तरफ हरियाली ही हरियाली थी। परी और अरहम की शादी की तारीख तय हो गई थी। इसी सिलसिले में अरहम परी को शॉपिंग पर ले गया। दोनों के घर वाले चाहते थे कि शॉपिंग अरहम और परी की पसंद की हो। परी, यार मैं सोच रहा हूँ कि क्यों ना आज ही भाग कर शादी कर लें, अरहम शरारत से बोला। परी ने महज घूरने पर ही गुजारा किया। वो उस वक्त शॉपिंग मॉल में मौजूद थे और यहाँ वो अरहम की फजूल बातों को इग्नोर करने के अलावा कुछ नहीं कर सकती थी। परी, वैसे मैं सोच रहा हूँ कि अरहम, अगर अब तुमने कुछ कहा ना तो मैं चली जाऊंगी, फिर अकेले कर लेना शॉपिंग। उसकी एक धमकी कारआमद साबित हुई थी। अरहम ने शराफत से सारी शॉपिंग मुकम्मल की। अब एक रेस्टोरेंट में बैठे वो दोनों लंच कर रहे थे। परी, हमारी शादी में बहुत कम दिन रह गए हैं ना? हाँ अरहम, वाकई में देखो ना कितना टाइम गुजर गया और शादी के दिन ही करीब आ गए। परी, शाजर भाई आएंगे क्या हमारी शादी में? परी ने नागवारी से अरहम को देखा। तुम्हें पता है ना अरहम, शाजर और मेरी कभी नहीं बनी और ना उसका रवैया घर वालों के साथ ठीक है। पता नहीं खुद को समझता क्या है। परी ने लापरवाही से कहा और फिर से खाने में मगन हो गई। अरहम भी चुप हो गया। उसे मुनासिब नहीं लगा कि वो उनके घर के मामले में बोले। वैसे भी उसका शाजर से आमना सामना कभी नहीं हुआ था। तुम्हें पता है अरहम, शाजर की अम्मी के साथ पता नहीं क्या हुआ था। मैं नहीं जानती, बस इतना सुना है कि वो अच्छी औरत नहीं थी। शाजर मुझसे 9 साल बड़े हैं। मैंने जब से होश संभाला है शाजर को सबसे बेजार देखा है। मैंने बहुत कोशिश की कि मैं उनके करीब हो जाऊं, मगर हर बार उन्होंने मुझे खुद से दूर किया।
ایک بار میں سیڑھیوں سے گر گئی تھی، شاذر بھی اس وقت میرے ساتھ ساتھ اتر رہا تھا۔ میرا پاؤں سلپ ہوا، میں نے شاذر کا ہاتھ تھامنا چاہا تو اس نے ہاتھ مجھ سے دور کر دیے اور میں گر گئی۔ وہ بے حس کھڑا دیکھتا رہا۔ وہ چاہتے تو مجھے بچا سکتے تھے مگر انہوں نے مجھے نہیں بچایا۔ اس دن کے بعد میں بھی ان کے قریب جانے کی کوشش نہیں کرتی۔ ارحم کو سن کر دکھ ہوا، کوئی کزن اتنا لاپرواہ بھی ہوتا ہے؟ پری، یہ دنیا ہے، یہاں ہر طرح کے لوگ ہیں، کوئی بہت اچھا ہے تو کوئی بہت برا، ہر کسی کا اپنا انداز ہے زندگی جینے کا۔ ہو سکتا ہے شاذر بھائی تم سے جیلس ہوتے ہوں، تمہارے پاس ماں باپ دونوں کا پیار موجود تھا اور ان کے پاس کوئی بھی ایسا رشتہ موجود نہیں تھا۔ تم کہہ رہے ہو تو سچ ہی کہہ رہے ہوگے، مگر مجھے ابھی اور شاذر نامہ نہیں سننا ہے۔ ابھی ہمیں ڈھیر ساری اور شاپنگ کرنی ہے، تو جلدی سے اٹھو۔ پری نے ارحم کا دھیان شاذر سے ہٹایا۔ وہ گھر کی باتیں باہر کسی سے بھی ڈسکس نہیں کرتی تھی۔ وہ تو آج بھی باتوں باتوں میں شاذر اور اپنے درمیان رنجش کا ذکر لے بیٹھی۔ احساس ہونے پر جلدی سے بات بدلی۔ پھر ارحم نے پیمنٹ کی اور پری کو لے کر دوسرے شاپنگ مال گیا۔ وہاں بھی ارحم نے خوب پری کو تنگ کیا۔ پھر ارحم اور اس کی بہت ساری شاپنگ کی اور رات گئے واپس لوٹے۔ مہندی کے ہنگامے عروج پر تھے۔ پری یلو فراک میں جس پر گوٹے کا کام ہوا تھا، گرین دوپٹہ جس کی سائڈ پر گوٹے کا نازک کام تھا، ساتھ ہی یلو خصے اور گرین پاجامہ پہنا تھا۔ بال دونوں سائڈ سے آگے کیے ہوئے تھے۔ پھولوں کی جیولری پہنے وہ آج آسمان سے اتری ہوئی شہزادی ہی لگ رہی تھی۔ کم ارحم بھی نہیں لگ رہا تھا۔ اس نے وائٹ شلوار قمیض کے ساتھ گرین ویسٹ کوٹ پہنا تھا۔ دونوں کی جوڑی چاند سورج کی سی لگ رہی تھی۔ شاذر بھی آج ہی آیا تھا، وہ بھی کلثوم بیگم کے بیجا اصرار پر۔ دانیال صاحب نے بہت اصرار کیا تھا اسے آنے پر، پھر دنیا داری کے لیے بھی۔ شاذر کو یہاں ہونا ضروری تھا، نہیں تو لوگ کیا کہتے۔ لڑکے والے آ گئے، ہر طرف ہلچل مچ گئی۔ لڑکے والے آ گئے اور ہر طرف ہلچل مچ گئی تھی۔ ہر کوئی فنکشن کے ہنگاموں میں مصروف تھا۔ شاذر ابھی تک کمرے میں تھا۔ اس کا فون بجا۔ ہاں بولو، ہوا انتظام؟ ہاں نا، ٹھیک ہے، اگر وہ پھر بھی نہ مانا تو اسے اٹھا دینا، مجھے پتا ہے وہ خود ہی راستے سے ہٹ جائے گا، بس کل اس گھر میں اس کا وجود نہ آ سکے۔ ایسا میں نے کہا ہے ویسا ہی ہونا چاہیے، باقی کے پیسے تمہیں پرسوں صبح مل جائیں گے۔ فون بند کر کے وہ ہلکا پھلکا ہو گیا۔ ایسے کو تیسا کسے کہتے ہیں یہ اب میں بتاؤں گا تم سب کو۔ میرے گھر کی خوشیاں چھین کر خود خوشیاں منا رہے ہو تم سب، ایسا شاذر کبھی نہیں ہونے دے گا۔ اب رو گے، فریاد کرو گے تم سب مجھ سے، زندگی حرام کر دوں گا تم سب پر۔ وہ خود سے کہتا ہوا کمرے سے نکلا۔ آج وہ بہت خوش تھا، اپنے مقصد کے بہت قریب تھا۔ اب وہ اپنے ماں پر ہونے والے سارے ظلم کے بدلے سود سمیت واپس لینے والا تھا۔ اس نے دور سے پری اور ارحم کو ایک ساتھ دیکھا۔ ایک تلخ سی مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پر آ کر گزر گئی۔ آخر بارات کا دن بھی آ گیا۔ دونوں گھروں میں تیاریاں عروج پر تھیں۔ صفا بیٹا جاؤ بھائی سے کہو وقت سے پہلے ہی تیار ہو جائے، آج کل حالات بھی سازگار ہیں، جلدی نکلیں گے تو ہی جلدی پہنچ پائیں گے۔ آئے دن جلوس ہنگامے ہوتے ہیں، نکاح بھی ہے، ٹائم سے پہلے ہی نکلنا چاہیے۔ وہ پریشانی سے گویا ہوئی۔ او ہو ماما، آپ بھی نہ اتنا پریشان مت ہوں، سب انشاءاللہ وقت پر ہو جائے گا۔ صفا نے انہیں تسلی دی اور ارحم کے کمرے کی طرف چلی گئی۔ ارحم شاید واش روم میں تھا۔ صفا وہیں بیٹھ گئی۔ ارحم باہر نکلا تو صفا کو دیکھ کر حیران ہوا۔ میری گڑیا یہاں کیا کر رہی ہے اس وقت؟ تمہیں تو پارلر میں ہونا چاہیے تھا نا۔ وہ ٹاول کرسی پر ڈال کر اس کے نزدیک آیا۔ بھائی میں بس جانے ہی والی تھی کہ مما کا حکم آیا ہے کہ جا کر بھائی سے کہو کہ وقت سے پہلے تیار رہے۔ آخر میں وہ شرارت سے گویا ہوئی۔ ارحم بے ساختہ ہنسا۔ شریر لڑکی تم جاؤ، تنگ مت کرو، خود بھی تیار ہو اور مجھے بھی ہونے دو۔ دیکھا آپ ابھی سے بدل گئے، ابھی تو بھابھی آئی بھی نہیں اور میری باتوں سے آپ تنگ ہونے لگ گئے۔ صفا ناراضگی سے بولی، آنکھوں میں البتہ شرارت صاف دکھائی دے رہی تھی۔ ہاں تو اور کیا، تب تو مجھے یاد بھی نہیں رہے گا کہ صفا نام کی کوئی لڑکی میری بہن بھی تھی۔ اسے صفا کو تنگ کرنے میں ہمیشہ مزہ آتا تھا۔ بھائی آپ بہت برے ہیں، ابھی تو مجھے جلدی ہے، بعد میں آ کر آپ سے اس بات کا بدلہ لوں گی، مجھے دیر ہو رہی ہے، جاؤ جاؤ، بات کی بعد میں دیکھی جائے گی۔ ارحم نے صفا کو جاتے ہوئے پھر تنگ کیا۔ ارحم ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے جا کر بال بنانے لگا کہ اس کا فون بجا۔ اس نے عجلت میں فون اٹھایا۔ ہیلو، ارحم اسپیکنگ۔ ایک ہاتھ سے اب وہ اپنا ہیئر سٹائل بنا رہا تھا۔ جانتا ہوں ارحم بول رہے ہو، اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ اس وقت تمہاری بہن گاڑی میں پارلر جا رہی ہے۔ ارحم کا ہاتھ وہیں رکا اور اس نے موبائل کان سے ہٹا کر نمبر دیکھا تو کوئی ان نون نمبر تھا۔
इस सब बकवास का मकसद क्या है? अरहम गुस्से से दहाड़ा। आराम से अरहम साहब, आराम से। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी बहन आराम से घर वापस आए तो मेरी एक बात मान लो, नहीं तो आजकल हमारे मुल्क में किसी का अगवा होना कोई नई बात नहीं है। ये तो तुम जानते ही हो। अरहम को अंदाज़ा था कि आजकल हो क्या रहा है। वो अपनी बहन को बर्बाद नहीं करना चाहता था, चाहे बदले में उसे कुछ भी करना पड़ता। देखो, मेरी बहन की तरफ देखना भी मत, जान ले लूँगा मैं तुम सबकी। वो बेबसी से बोला। ये तो तुम पर है अरहम। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी बहन वापस आए तो तुम्हारी बहन वापस आ सकती है, नहीं तो फिर कभी नहीं। बोलो, मंजूर है? हाँ हाँ, मुझे मंजूर है। मेरी बहन को कुछ मत कहना। वो उस वक्त बेबसी की इंतहा पर था। ठीक है, तुम परीशे से शादी से इनकार कर दो अभी इसी वक्त। अगर धोखा देने का सोचा भी तो याद रखना, तुम्हारी बहन किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेगी। कोई बॉम्ब था जो अरहम के वजूद पर गिरा था, मगर इस वक्त उसके पास कोई रास्ता नहीं बचा था। कौन हो तुम? मुझसे या परी से तुम्हारी क्या दुश्मनी है? वो नागवारी से बोला। देखो लड़के, क्यों, क्या, किस लिए को छोड़ो। जो कहा है वो करो, नहीं तो हम वो करेंगे जो तुम नहीं चाहते। ठीक है, मुझे मंजूर है, वो लाचारी से बोला। एक तरफ परी थी जिससे उसे प्यार था और दूसरी तरफ उसकी फूलों जैसी बहन। उसके बाद उसने बाप को इनकार कर दिया और घर से चला गया। वो वहाँ रहना नहीं चाहता था क्योंकि वो कमज़ोर नहीं पड़ना चाहता था। वो दोनों हथेलियां ठोड़ी के नीचे रख जमीन पर बैठी गहरी सोच में थी और साथ साथ अपने ना रुकने वाले आंसू अपनी हथेली से बेदर्दी से साफ भी कर रही थी। आखिर ऐसा क्या हुआ है कि अरहम ने मेरे साथ ऐसा किया? अरहम, अल्लाह तुम्हें कभी भी खुशी ना दे। पापा ने मुझे जहन्नुम में धकेल दिया है। शाहज़र ने कितने गुस्से में कहा था, अगर मैंने तलाक ली तो वो हम सब की जिंदगी जहन्नुम बना देगा। उसने बेड पर पुरसकून अंदाज में लेटे शाहज़र को एक नज़र देखा। हाँ, ये कुछ भी कर सकता है। कितनी नफरत थी शाहज़र की नज़रों में। मुझे इतनी जल्दी इससे अलहदा होने का नहीं सोचना चाहिए, नहीं तो शाहज़र मम्मा पापा को सच में बहुत तकलीफ देगा। बचपन से ही तो ये ऐसा करता आया है। ये जालिम इंसान पापा ने पता नहीं क्या सोचकर ये सब कुछ कर दिया। शायद पापा को लगा होगा कि शाहज़र को मुझसे कोई सरोकार नहीं, वो खुद ही मुझे छोड़ देगा। मगर इस जालिम इंसान के दिलो दिमाग में क्या चल रहा है ये ना जान सके। मुझे अब बहुत सोच समझ कर कदम उठाना होगा। उसका एक थप्पड़ खाकर परी को समझ आ गई थी कि वो शख्स किसी भी हद तक जा सकता है। खुद से बातें करते करते वो वहीं ज़मीन पर लेट गई और सोचते सोचते न जाने कब नींद की वादियों में चली गई और उसे पता ही ना चला। जिंदगी में पहली बार वो इतनी बेआराम थी। वो कब ज़मीन पर लेटती थी। वक्त भी क्या क्या दिन दिखाता है। आज परी को पता चला कि ज़िंदगी के और भी रुख होते हैं जो बहुत तकलीफ दे होते हैं। दानियाल बोलो। दानियाल साहब बेड पर लेटे छत को घूर रहे थे। आपने आखिर ऐसा क्यों किया? इससे बेहतर था कि हम परी की शादी ही ना करते, उसकी शादी ही ना होती। लोगों का क्या है, 2 दिन इस बात को याद रखते, बातें बनाते और फिर सब भूल जाते। कम से कम हमारी बेटी की ज़िंदगी तो यूं बर्बाद ना होती ना। कलसूम बेगम रो रही थी और उनके आंसू दानियाल साहब के दिल पर गिर रहे थे, पर वो खुद भी अभी तक शौक में थे। मैंने ये सब नहीं सोचा था। मुझे लगा शाहज़र ही हमारे इस वक्त काम आ सकता है। उसे हमसे या हमारे घर के मामलात से कोई सरोकार नहीं। मामला ठंडा होते ही मैं सब खत्म करवा दूंगा। मगर मुझे क्या पता था कि शाहज़र ही आस्तीन का सांप निकलेगा। उन्होंने गुस्से से कहा, अब हम क्या करेंगे दानियाल? वो हमारी बेटी को कोई नुकसान ना पहुंचा दे। वो फिक्रमंदी से बोली, कुछ नहीं करेगा वो। सुबह होने दो, मैं परी को एक लम्हा भी उस दरिंदे के पास नहीं छोड़ूंगा। उन्होंने अटल फैसला किया। अब तुम सो जाओ कुलसूम, मैं हमारी बेटी के साथ कुछ भी बुरा नहीं होने दूंगा। बेफिक्र होकर सो, अभी परी का बाप जिंदा है। सुबह उसकी आंख कमरे में होने वाले शोर से खुली थी। कुछ पल तक तो उसे समझ ही नहीं आया कि वो कहाँ है। फिर आंखें पूरी खुली, सामने देखा शाहज़र अपने कपड़े बैग में रख रहा था। वो उठकर बैठी। कमर कारपेट पर सोने की वजह से अकड़ गई थी, जिससे उसे उठने में तकलीफ हुई। शाहज़र की नज़र उसके जागते वजूद पर पड़ी तो अपना मशगला कुछ टाइम के लिए छोड़कर उसके सामने कारपेट पर पाँव के बल बैठा। मैं आज मरी वापस जा रहा हूँ। तुम मेरे साथ जाओगी या यहीं रहोगी, मर्जी तुम्हारी है। तुम्हारे पास 2 ऑप्शन है, या मेरे साथ जाओ या फिर इनकार की सूरत में
اپنے گھر والوں کے لیے اپنے ہاتھوں سے جہنم چن لو۔ مجھے تمہارے دونوں فیصلے دل سے قبول ہوں گے۔ میری طرف سے آزادی ہے، فیصلہ تمہیں کرنا ہے۔ وہ اپنی بات مکمل کر کے اٹھ گیا اور پھر سے اپنے کام میں لگ گیا۔ پری نے ایک زخمی نظر سے سامنے اپنے کام میں مصروف شاہزر کو دیکھا اور ایک آنسو اس کی آنکھ سے نکل کر اس کی ہتھیلی پر گرا۔ فیصلہ آزادی، وہ سوچ کر رہ گئی کہ ان سب باتوں میں اس کی مرضی اور آزادی کہاں تھی۔ اگر میں نہ جاؤں تو؟ پری نے ہمت کر کے پوچھا۔ شاہزر نے مڑ کر اسے دیکھا، پھر اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ کچھ خاص نہیں، بس ایک پریس کانفرنس رکھوں گا، اس میں بزنس ٹائکون دانیال صاحب کی عزت کی دھجیاں بکھیر دوں گا۔ آخر کو ان کی اتنی پیاری اور اکلوتی بیٹی کی شادی والے دن بارات آئی ہی نہیں تو کوئی بات تو ہوگی نا۔ شاہزر نے مڑ کر پری کو دیکھا جس کا رنگ پیلا زرد ہو گیا تھا۔ اگر اس سے بھی کچھ حاصل نہ ہوا مجھے تو گولی لگ جانا معمولی بات ہے۔ آخر تمہارے باپ کا اس سوسائٹی میں ایک نام ہے، ایک مقام ہے، کسی سے بھی دشمنی ہو سکتی ہے نا۔ پری کو یقین کرنا مشکل ہوا کوئی انسان اتنی گری ہوئی سوچ بھی رکھ سکتا ہے۔ میں آپ کے ساتھ جاؤں گی، اس نے اٹھ کر شاہزر کو جواب دیا۔ شاہزر نے ایک نظر پری کو دیکھا اور مسکرایا، اپنی جیت پر مسرور دکھائی دے رہا تھا وہ۔ کیوں پری صاحبہ، ڈر گئیں؟ ابھی تو میں نے صرف 2 آپشن بتائے ہیں، میرے پاس تو اور آپشن ہے تمہارے گھر والوں کو ٹارچر کرنے کا۔ پری نے ایک شکوہ بھری نظر اس ظالم پر ڈالی۔ کچھ بھی نہیں، ٹھیک ہے، جا کر اپنی پیکنگ کرو اور اپنے ماں باپ کو بھی اپنے فیصلے سے آگاہ کر لو، کیونکہ فیصلہ تو تم نے کیا ہے، میں نے کوئی زبردستی نہیں کی ہے تم پر، ہے نا؟ اس نے پری کی طرف دیکھ کر طنزیہ ہنسی پاس کی۔ پری نے اسے ایک نظر دیکھا اور کمرے سے نکل گئی۔ ابھی تو آغاز ہے، آگے آگے دیکھو ہوتا ہے کیا۔ شاہزر نے خود کلامی کی اور اپنے کام میں مصروف ہو گیا، البتہ چہرے پر بلا کی سنجیدگی تھی۔ پری سب سے پہلے اپنے کمرے میں گئی۔ اس نے ابھی تک وہی لہنگا پہنا ہوا تھا، اسے سب سے پہلے اس عذاب سے جان چھڑانا تھی۔ کپڑے چینج کر کے منہ ہاتھ دھونے کے بعد وہ اپنے کمرے سے نکلی۔ اب اس کا رخ نیچے مما پاپا کے کمرے کی طرف تھا۔ پری نے گہری سانس لی، کمرے کے باہر ہی رک گئی، اندر جانے کی ہمت نہیں تھی۔ وہ جانتی تھی مما پاپا اسے کبھی بھی جانے کی اجازت نہیں دیں گے، پھر بھی کچھ فیصلے بہت تکلیف دہ ہونے کے باوجود بھی کرنے پڑتے ہیں۔ اپنے سے جڑے رشتوں کو تباہی سے بچانے کے لیے خود زہر کا گھونٹ پینا پڑتا ہے، اور پری بھی وہی زہر پینے والی تھی۔ دروازہ نوک کر کے اس نے ہینڈل گھمایا اور دروازہ کھلا تھا۔ وہ اندر داخل ہوئی۔ مما اسے دیکھ کر جلدی سے اس کے پاس آئیں اور گلے لگا لیا، جیسے وہ بہت عرصے بعد اپنی بیٹی سے مل رہی ہوں۔ پری رونا نہیں چاہتی تھی، مگر ماں کی آغوش ملتے ہی خود پر ضبط کھو بیٹھی۔ دانیال صاحب نے دھیرے سے دونوں کو الگ کیا۔ یہ لمحہ ان کے لیے بھی عذاب سے کم نہیں تھا۔ وہ مرد تھے، وہ کیسے رو سکتے تھے؟ میری جان، میری بیٹی، تم ٹھیک تو ہو نا؟ دیکھو ہم تمہیں نہیں بچا سکے، ہم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی بیٹا، ہمیں معاف کر دو۔ میں پوری رات نہیں سو سکی، نیند کیسے آ سکتی تھی مجھے؟ وہ مسلسل رو رہی تھی۔ کلثوم بیگم نے اسے اب دونوں ہاتھوں سے تھام رکھا تھا کہ کہیں ان کی نازوں پلی بیٹی پھر سے ان سے دور نہ ہو جائے۔ پری کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ بیٹا شاہزر نے کچھ کیا تو نہیں؟ میرا مطلب ہے، دانیال صاحب جو پوچھنا چاہ رہے تھے۔ پری اچھے سے سمجھ گئی۔ وہ شرم سے پانی پانی ہو گئی۔ بھلا وہ کیا جواب دیتی باپ کو؟ دانیال صاحب بھی خود اب بول کر پچھتا رہے تھے۔ ایسا سوال کوئی باپ بیٹی سے کیسے کر سکتا ہے؟ چلو اور باتیں تو ہوتی رہیں گی، پہلے ناشتہ کر لیں، پری نے کل رات سے کچھ نہیں کھایا۔ کلثوم بیگم نے بات بدلنے کے لیے کہا۔ مما پاپا، مجھے آپ کو بتانا تھا کہ شاہزر آج مری جا رہے ہیں واپس۔ پری نے وہیں پر کرسی پر بیٹھ کر ماں باپ کو دیکھا، جو یہ خبر سن کر خوش ہوئے۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے، اس بہانے اس سے کچھ عرصے کے لیے جان چھوٹ جائے گی اور ہم اسے جان چھڑا لیں گے تمہاری۔ دانیال صاحب خوش ہو کر بولے، ہاں پری بیٹا، تمہارے پاپا ٹھیک کہہ رہے ہیں، ہم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی۔ شاہزر تو آستین کا سانپ نکلا، اس سے اتنی کم ظرفی کی امید نہیں تھی ہمیں۔ مما پاپا، آپ نے مجھے لوگوں کی باتوں سے بچانے کے لیے اس جہنم میں دھکیل دیا، اور اب آپ چاہتے ہیں کہ میں ایک دن کی دلہن طلاق لے کر گھر بیٹھ جاؤں؟ پہلے ارحم نے شادی والے دن مجھے چھوڑ دیا، اور آپ لوگوں نے جذبات میں آ کر مجھے شاہزر کے پلے باندھ دیا۔ اس کے بعد اب آپ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ میں طلاق کا داغ لے کر بیٹھ جاؤں تاکہ دنیا والے مجھ سے جینے کا حق بھی چھین لیں۔
वो तल्खी से गोया हुई। दानियाल साहब और कुलसूम बेगम अपनी जगह शर्मिंदा थे। उनके पास कहने के लिए कोई लफ्ज़ या दिलासा नहीं था। वाकई में उन्होंने बहुत बुरा किया था। अच्छा था चले जाते लोग। इस तरह वो अपनी बेटी की ज़िंदगी यूं अपने हाथों से तो तबाह ना करते। मैं भी शाजर के साथ मरी जा रही हूँ। शादी के बाद बेटियाँ अपने शोहर के घर ही अच्छी लगती हैं ना। उसने चेहरे पर ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट लाई। वो दोनों ही शौक हो गए। ये तुम क्या कह रही हो परी? हमें हमारी गलती की इतनी बड़ी सज़ा मत दो। मैं और तुम्हारे पापा मर जाएंगे मेरे बच्चे। मम्मा अजियत से बोली और निढाल होकर परी की साथ वाली कुर्सी पर गिरने के से अंदाज में बैठी। दानियाल साहब भी अजियत की इंतहा पर थे। परी ने अपने माँ बाप को देखा जो उसे दुनिया में सबसे ज़्यादा अजीज़ थे। वो उन्हें तकलीफ़ में नहीं देख सकती थी। परी ने खुद को कंपोज किया। वो इस वक्त कमज़ोर नहीं पड़ना चाहती थी। अगर आज वो कमज़ोर पड़ जाती तो उसका खमियाजा उसे पूरी ज़िंदगी भुगतना पड़ता। मम्मा पापा, मुझे पता है आप दोनों मेरा अच्छा ही सोच रहे हैं, मगर आप लोग शाहज़र को एक मौका तो दें। अब जैसा भी है वो मेरा शोहर है, आप लोगों का इकलौता दामाद है। मुझे जाने दें, एक बार मुझे मौका दें। मैं शाह के दिल में मौजूद सारी नफ़रत ख़त्म कर दूंगी। आप दोनों को अपनी बेटी पर यकीन है ना? मैं कुछ भी अपने साथ गलत नहीं होने दूंगी। ये मेरा वादा है आपसे। वो खुद को काफ़ी हद तक कंपोज कर चुकी थी और अब अपने सामने मौजूद अपने माँ बाप को मना कर रही थी। परी जानती थी मम्मा पापा उसकी बात ज़रूर मान जाएंगे। अगर तुम्हारा ये आखिरी फैसला है तो मैं और तुम्हारी मम्मा तुम्हारे साथ हैं। तो मुझसे वादा करो, अगर तुम पर कभी कोई भी मुसीबत आएगी या कोई भी ऐसी वैसी बात हो तो तुम उसी वक्त मुझे बताओगी। मुझे अपनी बेटी पर यकीन है, वो सब कुछ ठीक कर लेगी। उन्होंने परी को देखकर यकीन से कहा। परी उन्हें देखकर मुस्कुराई और उठकर उनके गले लगी। चलें, बहुत लाड प्यार कर लिया बाप बेटी ने, अब नाश्ता कर लें, फिर परी को जाना भी है। मैं ज़रा मुलाजमा को नाश्ता लगाने का कह आऊँ, आप दोनों भी जल्दी से आ जाएं। अच्छा बाबा आप जाएं, हम दोनों बस अभी आए। वो तीनों खाने की टेबल पर बैठे नाश्ता कर रहे थे और हल्की फुल्की बातें भी कि शाजर भी नाश्ता करने टेबल पर आया। उन तीनों ने एक नज़र शाजर को देखा जो उन लोगों को नज़रअंदाज करके कुर्सी खींच कर बैठ गया। तुम्हें तो इतनी तौफीक नहीं हुई कि शोहर को भी नाश्ते का पूछ लेती। उसने फ्राई अंडा अपनी प्लेट में रखा और परी को नागवारी से देखा। जी आई एम सॉरी, मुझे वाकई ख्याल नहीं आया, मगर आइंदा ऐसी कोई गलती नहीं होगी। परी ने जल्दी से सफाई पेश की। वो नहीं चाहती थी कि शाजर उसके माँ बाप के सामने कुछ भी कहे, माँ बाप के सामने ऐसा कुछ भी कहे कि उसे जाने से मना कर दें वो। और अगर वो ना गई तो शाजर क्या कर सकता है ये वो अच्छे से जान चुकी थी। शाजर ने भी खिलाफ मामूल आगे से जवाब नहीं दिया और नाश्ता करने में मसरूफ़ हो गया। साहब, वो समद साहब और उनके घर वाले आपसे मिलना चाहते हैं। मैंने चौकीदार से उन्हें वहीं रोकने का कहा है। करीम बाबा ने आकर उन्हें इत्तला दी। वो उस घर के काफ़ी पुराने मुलाजिम थे, इसलिए कोई रोक टोक नहीं थी। वो अंदर आ जा सकते थे। मना कर दो उन्हें, हमें किसी से नहीं मिलना, दानियाल साहब ने गुस्से से जवाब दिया। बाबा उन्हें घर में आने दें, मेहमानों को दरवाजे से वापस भेजना कोई अच्छी बात है क्या? शाजर ने ब्लैक कॉफ़ी का सिप लिया और करीम बाबा को जाने का इशारा किया। दानियाल साहब ने नागवारी से शाजर को देखा मगर कुछ बोले नहीं। वो उस वक्त उस सरफिरे के मुंह नहीं लगना चाहते थे, इसलिए खामोश रहना ही मुनासिब समझा। आप सब लोग भी ड्राइंग रूम में आए और परी आप भी। अच्छा है मिल लें ज़रा तुम्हारे साथ का ससुराल वालों से, आखिर अब लेने क्या आए हैं। मैं नहीं जाऊंगी, परी ने साफ जाने से इनकार किया और उठकर जाने लगी। परी, तुमने शायद सुना नहीं कि मैंने क्या कहा। शाहजर गुस्से से धाड़ा। शाहजर, तुम किस अंदाज में बात कर रहे हो परी से? दानियाल साहब के सब्र का पैमाना लबरेज हुआ तो बिलाखिर वो बोल उठे। पापा, मैं मिल लूँगी उन लोगों से, प्लीज़ आप लोग जाएं, मैं और शाहजर आते हैं। परी ने जल्दी से कहा तो शाहजर ने नागवारी से परी को देखा और कुर्सी पीछे धकेल कर उठ खड़ा हुआ और परी को भी अपने पीछे आने का इशारा किया। कुलसूम बेगम ने बेबसी से अपने शोहर को देखा जो नज़रें झुका गए। दानियाल साहब और कुलसूम बेगम उस वक्त अरहम और उसके माँ बाप के सामने बैठे हुए थे। समद साहब ने सारी बात जो अरहम के साथ हो चुकी बता दी। हम बहुत शर्मिंदा हैं आपसे दानियाल साहब, वो नज़रें झुकाई शर्मिंदगी से बोले। अब शर्मिंदगी से क्या होगा आपकी मन घड़त कहानी पर हम यकीन कर लेंगे, ये आपने सोच भी कैसे लिया? और आपकी हिम्मत को दाद देनी पड़ेगी। आपके बेटे ने हमें किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा।
और अब आप लोग किस मुंह से यहाँ आए हैं? शाहजर बाहर खड़े सब बातें सुन चुका था। अब उसने अंदर दाखिल होकर समद साहब को मजीद शर्मिंदा किया और खुद दाएं जानिब सोफे पर बैठ गया। परी अंदर आ जाओ, बाहर क्यों खड़ी हो? शाहजर ने पीछे देखा जहाँ परी उसके साथ अंदर नहीं आई थी। परी ने खुद को मजीद कंपोज किया। ये काम वो सुबह से ही कर रही थी। उसका दिल धाड़े मार मार रोने को चाह रहा था, मगर वो ये सब करने को मजबूर थी। वो जैसे ही अंदर आई, अरहम की नज़र उस पर पड़ी। उस वक्त ग्रीन कलर के सूट में मलबूस थी वो। दूधिया रंगत पर यह रंग बहुत जच रहा था। लंबे बालों को चोटी में मुकीद किया, सियाह आंखों में थकन साफ जाहिर हो रही थी। शाहजर ने नागवारी से अरहम को देखा। परी ने धीमी आवाज़ में सबको सलाम किया और शाहजर के पास थोड़ा फासले पर बैठ गई। अरहम ने अपनी निगाहों को परी के हुस्न सरापे से हटाकर कारपेट पर मरकूज किया। हम जानते हैं बेटा, अरहम से बहुत बड़ी गलती हो गई थी और वो हम सब से उस वक्त ये डिस्कस कर लेता तो हम सब मिलकर इस मामले को हैंडल कर लेते, मगर वो उस वक्त इतना परेशान था कि उसे कुछ समझ नहीं आया, इसलिए वो घर से ही चला गया। समद साहब ने उन्हें यकीन दिलाने की कोशिश की। ठीक है, मान लिया गलत हुआ, अब आप लोग क्यों आए हैं और क्या चाहते हैं? शाहजर ने संजीदगी से पूछा। हम परी को अपनी बहू बनाने आए हैं और अभी इसी वक्त निकाह कर लेते हैं। अरहम की अम्मी जो खामोश तमाशाई बनी बैठी थी बोल पड़ी। उनकी बात सुनकर परी के औसान खता हुए। उसने शाहजर को देखा जिसके माथे पर शिकन थी। बहुत खूब, आप लोगों का जब दिल चाहा तमाशा बनाया और अब सबसे चुप कर निकाह करने चले आए जैसे कोई गुनाह करने आ गए हो। मगर आप शायद जानते नहीं, परीशे दानियाल कल रात परीशे शाहजर बन गई हैं। आपके किए की सज़ा मुझे मिल गई है। अब पूरी उम्र इस अजाब को मैं ही बर्दाश्त करूंगा। उसने नफरत से कहा तो वहां बैठे सब लोगों को सांप सूंघ गया। अरहम ने बेयकीनी से परी को देखा जो अब भी नज़रें झुकाए बैठी थी, जिसने आज नज़र उठाकर ना देखने की कसम ही शायद खा ली थी। परीशे, मैं ऑफिस जा रहा हूँ, कुछ काम देखने हैं, वापसी पर मुझे तुम तैयार नजर आओ। वो कहकर रुका नहीं, परी भी उठकर जाने लगी। परी, अरहम बेख्तियार पुकार बैठा। परी रुकी, मुड़कर एक शिकवा भरी नजर अरहम पर डाली, फिर रुकी नहीं, भागकर सीढ़ियां चढ़ती अपने कमरे में बंद हो गई। दानियाल साहब और कुलसूम बेगम बिना वहां से कुछ कहे चले गए। समद साहब को अब अपना वहां रहना मुनासिब नहीं लगा और वो लोग भी उठकर निकल गए। अरहम के दिल पर जो कयामत उस वक्त गुजर रही थी वो सिर्फ अरहम जानता था या उसका खुदा ही जानता था। उसका दिल किया कि वो धाड़े मार मार कर रोए। अपनी सबसे कीमती चीज़ आज वो अपने हाथों से खुद से दूर कर चुका था। खाली दिल और खाली दामन रह गया था। मत जाओ परी, मुझे जाना है मम्मा। वो अलमारी से कपड़े निकाल कर बैग में रख रही थी। शाहजर का रवैया हमारे सामने तुम्हारे साथ ठीक नहीं है, वहाँ जाकर पता नहीं वो कैसा सलूक करेगा। अंदाज में फिक्र थी। मैं शाहजर को बदल दूंगी, मुझे जाना है। उसने मुझे कबूल नहीं किया, मुझे उसके सामने पेश किया गया है। वो अब जो चाहे सलूक करे, मुझे कोई मसला नहीं। दी हुई चीज़ पर हक नहीं जताया जाता मम्मा। अंदाज में शिकवा था ना शिकायत, लहजा स्पाट था, हर जज्बे से आरी। मम्मा के दिल को कुछ हुआ था। आप मेरी फिक्र ना करें, मैं खुश हूँ। आप पापा और अपना ख्याल रखिएगा। मैं जल्दी आने की कोशिश करूँगी। हर खौफ को दिल से निकाल दें। आपकी बेटी बहुत मजबूत है। मम्मा को हार मानना ही पड़ी। वो और कर भी क्या सकती थी। दरवाजे पर दस्तक हुई। हाँ आ जाओ। मुलाजमा अंदर आई। छोटे साहब आपको बुला रहे हैं। वो कह रहे हैं कि मैं गाड़ी में आपका इंतज़ार कर रहा हूँ, जल्दी से आए, मुझे देर हो रही है। ठीक है, तुम ये बैग लेकर जाओ, मैं आ रही हूँ। मम्मा पापा से मिलकर वो चली गई। वो मरी के लिए निकल गए। पूरा रास्ता दोनों की कोई बात नहीं हुई। रास्ते में एक रेस्टोरेंट के सामने गाड़ी रोकी। उतरो नीचे और जाकर ऑर्डर दो ब्लैक कॉफ़ी का। उसने जेब से मोबाइल निकाल कर परी से कहा। बात वो परी से कर रहा था पर नज़रें मोबाइल पर फिक्स थी। मैं जाऊं? वो बेयकीनी से बोली। वो लड़की जिसने कभी उठकर खुद पानी नहीं पिया था, उसे ये सब कुछ अजीब लग रहा था, पर वो भूल गई थी कि अब उसकी ज़िंदगी में कुछ ऐसा ही अजीब होने वाला है सब कुछ। शाहजर ने पहले मोबाइल जेब में रखा, फिर उसकी तरफ घूमा जो पर्पल हल्के से काम वाले शलवार कमीज में बहुत मासूम सी लग रही थी। बाल इधर उधर से निकलकर उसके चेहरे पर बार बार आ रहे थे, जिसे वो लापरवाही से कानों के पीछे कर रही थी। शाहजर को अपनी तरफ मुतवज्जो देखकर वो एकदम से घबरा गई। हाँ तो मोहतरमा परी साहिबा,
آپ کو سنائی نہیں دیا یا آپ کم سنتی ہیں؟ وہ چبا چبا کر بولا۔ نہیں، میرا مطلب ہے کہ ہم ویٹر کو آرڈر دے دیتے ہیں نا، وہ سامنے دیکھیں۔ وہ ایک ویٹر ہماری ہی طرف آ رہا ہے۔ سر آرڈر پلیز، وہ ویٹر ان کی گاڑی کے پاس آ کر بولا۔ وہ بندہ بھی دوسری گاڑی کی طرف متوجہ ہوا۔ تم نے سنا نہیں؟ جاؤ کافی لاؤ، وہ بیزاری سے بولا۔ چہرے پر موجود مسکراہٹ اب بالکل ختم ہو گئی تھی، انداز میں بیزاری تھی۔ پری نے دکھ سے اپنے شوہر کو دیکھا اور اترنے لگی۔ سنو، تمہیں آئس کریم پسند ہے کیا؟ وہ اس کے عجیب سے سوال پر حیران ہوئی۔ جی بہت۔ اور بلیک کافی؟ بالکل بھی نہیں۔ تو ٹھیک ہے، آج سے تم آئس کریم نہیں کھاؤ گی اور صرف بلیک کافی پیو گی، بنا شوگر کے۔ اس نے نیا حکم دیا۔ پر میں نہیں پی سکتی، مجھ سے نہیں پی جائے گی، پلیز، میں کبھی بھی آئس کریم نہیں کھاؤں گی۔ تمہیں ایک بار سمجھ کیوں نہیں آتی میری بکواس؟ جاؤ اور کافی لاؤ دو، اور ساتھ کچھ کھانے کے لیے بھی۔ یہ لو پیسے۔ اس نے جلدی سے اس کے ہاتھ سے پیسے لیے اور دوڑ کر ہوٹل گئی۔ وہ اس ظالم انسان کے سامنے رونا نہیں چاہتی تھی۔ پری نے زندگی میں پہلی بار اتنی بدمزہ کافی پی تھی، مجبوری تھی، ورنہ اس کے ساتھ بیٹھا بندہ اس کا خون ہی پی جاتا۔ اللہ کرے تم مر جاؤ شاہزر، اس نے دل میں اسے بد دعا دی۔ وہ لوگ مری کے علاقے میں داخل ہو گئے تھے۔ گاڑی ایک پہاڑی راستے پر رواں دواں تھی۔ درخت گاڑی کے ساتھ ساتھ بھاگتے نظر آ رہے تھے۔ وہ ہر منظر کو غائب دماغی سے دیکھ رہی تھی کہ گاڑی ایک عالیشان گھر کے سامنے جا کر رکی۔ وہ باہر سے اتنا ہی شاندار دکھائی دے رہا تھا۔ وہ گھر پہاڑ کے وسط میں بنایا گیا تھا، وہاں سے ہر منظر بہت دلکش دکھائی دے رہا تھا۔ اس وقت اگر حالات اچھے ہوتے تو پری تو اس قدرتی خوبصورتی کو دیکھ کر دیوانی ہی ہو جاتی۔ مس پریشے شاہزر، اگر آپ ہوش کی دنیا میں واپس آ جائیں تو زیادہ اچھا ہوگا، اور اگر آپ جان کر انجان بنی بیٹھی ہیں کہ آپ کے لیے دروازہ کھولا جائے گا اور آپ گاڑی سے اس وقت تشریف اتاریں گی، تو میری ایک بات کھول کر سن لو، یہاں تمہارے آگے پیچھے گھومنے کے لیے کوئی نوکر موجود نہیں، تمہیں سارا کام خود کرنا پڑے گا۔ میں یہاں مہارانی بنا کر نہیں لایا تمہیں، مجھ پر زبردستی مسلط کی گئی ہو تم، اور اتنا تو تم جانتی ہی ہو کہ زبردستی مسلط کیے انسان کی نہ کوئی عزت ہوتی ہے اور نہ کوئی مقام۔ وہ طنز کے تیر چلا کر گاڑی سے اتر گیا، یہ جانے بغیر کہ اس کے الفاظ کتنے تکلیف دہ تھے، جو پری کے دل کو زخمی کر گئے۔ روح پر لگے زخم پوری عمر کبھی ٹھیک نہیں ہوتے۔ پری جلدی سے گاڑی سے نکل کر شاہزر کے پیچھے چلی گئی۔ گھر کو اندر سے بھی بہت خوبصورتی سے ڈیکوریٹ کیا گیا تھا۔ بوا، بوا یہاں آئیے۔ جی بیٹا، بوا بھاگتے ہوئے آئی۔ یہ پریشے ہے میری بیوی، آج سے یہ یہیں رکے گی، اس کا سامان میرے روم کے ساتھ والے روم میں رکھوا دیں، اور ہاں، آج یہ آرام کریں گی، کل سے آپ اسے کچن کے سارے کام سمجھا دیں گی۔ کچھ دن لگیں گے سیکھنے میں، اسے کوئی کام وام نہیں آتا، کوکنگ ایک ویک میں آ جانی چاہیے، اس کے بعد آپ کچن کے کام سے فارغ ہو جائیے گا۔ میری بیوی اب سارا کام کرے گی، اسے بہت شوق ہے میرا کام خود کرنے کا۔ وہ چبا چبا کر بولا۔ میں ذرا فریش ہو کر باہر جا رہا ہوں، آپ اسے اندر لے جائیے، وہ کہہ کر اپنے روم کی طرف گیا۔ بوا نے پری کو سلام کیا اور پری نے سر کے اشارے سے جواب دیا۔ بوا اسے لے کر کمرے کی طرف گئیں۔ پری جلدی سے روم میں گئی اور روم کو لاک کر کے ادھر ہی دروازے کے ساتھ زمین پر بیٹھ گئی۔ آنسو خود بخود نکلنے لگے اس کی آنکھوں سے، جنہیں پری نے روکنے کی کوشش بھی نہیں کی کہ زخم تازہ تازہ تھے، رونا تو بار بار آنا ہی تھا۔